अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कहिए क्या हाल है। उम्मीद अच्छे हो, आप अच्छे होंगे। एक्चुअली इस वक्त इस फ़ोन के साथ मेरे जो है ना वो माइक नहीं लगता, तो मैं एक तरह से टेस्ट भी कर रही हूँ कि इसमें आवाज़ कैसी रहती है मेरी इस वीलॉग की। जी, आपको अंदाज़ा तो हो गया होगा कि मैं आपके सारे के सारे कमेंट्स बड़े गौर से पढ़ती हूँ, उनको फुली इंजॉय करती हूँ और 100% ना सही 90% लोगों के तो मैं रिस्पॉन्स भी करती हूँ। ठीक है, उस वक्त जिस दिन पहले दिन मेरा वीलॉग आता है और आप लोगों के जो कमेंट्स होते हैं उनके तो मैं 100% जवाब देती हूँ। लेकिन 2 4 6 दिन जब गुजर जाते हैं और उसके बाद अगर कोई आप उस वीडियो पे कुछ पूछते हैं तो वो फिर मैं नहीं पढ़ पाती हूँ। बाज़ औक़ात तो मैं कभी 4 महीने बाद देखती हूँ तो उसमें इतने ज़्यादा और कमेंट्स आए होते हैं। उस वक्त अगर मैं जवाब दूं तो मेरा ख्याल है आप ख़ुद भी लिख के भूल गए होंगे कि मैंने इसका जवाब भी देखना है। तो एनी हाउ जो फौरी तौर पर मैं देखती हूँ उसका जवाब तो मैं आपको उसी वक्त देती हूँ। जी, तो अभी अभी मैं कल वाली जो वीडियो थी, मैंने पराठे बनाए थे। जी हाँ, घर में आज कोई भी नहीं था, रवानी भाई भी नहीं थे और ड्राइवर भी नहीं था जो कुछ हेल्प हो जाती है उससे भी। तो एक छोटा लड़का था बस जो मुझे चीज़ें पकड़ा रहा था, बल्कि वीडियो भी उसी बच्चे ने बनाई। ठीक है, ऊपर के कामों के लिए छोटा लड़का था तो उसने वो वीडियो बनाई जिसको मैंने थोड़ा सा एडिट करके अपलोड कर दिया। जस्ट पराठे बनाने की वीडियो थी, तो अच्छा मैंने इन्जॉय किया क्योंकि अरसे बाद मैंने पराठे बनाए थे और वो भी रवानी भाई के किचन में, उन्हीं की सारी चीज़ों के साथ। अच्छा जी, तो उसमें कमेंट गज़ल ने लिखा हुआ था कि हमें दाल बनाना बताएं। जी, दाल बनाना तो मैं आपको बता दूं, मैंने बल्कि रब्बानी भाई को भी सिखा दी भी है और मुझे अपने यहाँ की दाल इतनी पसंद है कि शायद ही मुझे और कहीं इतनी अच्छी पसंद दाल आती है। उसकी मैं आपको मिसाल इस तरह बताती हूँ कि ऑस्ट्रेलिया में खालिद की नीस के घर हम रुके हुए थे, बहुत पहले की बात है। तो 3 महीने हम उनके यहाँ ठहरे थे ऑस्ट्रेलिया में। तो जनाब जी, मेरी कोशिश होती थी कि इतने ये बिज़ी लोग हैं, इतना ये काम करती हैं, सुबह हॉस्पिटल जाना, फिर आके काम करना, कपड़े धोना, इस्त्री करना, फिर खाने पकाने, ये वो। तो अपनी मौजूदगी में मैं इनकी किसी तरह हेल्प कर दूँ, तो हर रोज़ मैं कोई ना कोई खाना बनाया करती थी। एक दिन मैंने बड़े शौक़ से चने की दाल गोश्त बनाया। हमारे यहाँ चने की दाल गोश्त जो बनता है ना, बिल्कुल हलीम की तरह होता है, गोश्त भी उसमें हलीम की तरह होता है और उसको आप खाएं अगर तो आपको ऐसे लगेगा कि वाकई वो हलीम है। तो जनाब मैंने उसी स्टाइल से दाल बनाई जैसी हमारे घर में बनती थी। सोबिया जब शाम को आई और उसने उन लोगों ने दाल खाई लेकिन कोई कमेंट नहीं किया, किसी किस्म का कोई उसने खुशी का या पसंदीदगी का ऐसा इजहार नहीं किया। मुझे थोड़ा सा ताज्जुब भी हुआ लेकिन एनी हाउ मैं खामोश रही। फिर एक दिन सोबिया ने जब दाल बनाई, दाल गोश्त, चने की दाल गोश्त, ओहो, मैंने कहा ये तो टोटली डिफरेंट दाल गोश्त है जिस तरह का हमारे घर में बनता है। सोबिया के दाल के दाने अलग नज़र आ रहे थे, गोश्त अलग नज़र आ रहा था और शोरबा टाइप अलग नज़र आ रहा था। तो फिर मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि हर घर की दाल फ़र्क होती है, हर घर की दाल की अपीयरेंस फ़र्क होती है, हर घर की दाल का जायका फ़र्क होता है। ठीक, ये मैंने एक पर्सनल एक्सपीरियंस आपसे शेयर किया। मेरे घर में जो दाल बनती है वो इस तरह से बनती है कि पहले प्याज ब्राउन किया, फिर नमक मिर्च हल्दी वगैरह सारे मसाले डाले और टमाटर डाले, उसमें मसाला अच्छी तरह भुन गया तो धुली हुई भीगी हुई दाल उसमें ऐड की, थोड़ा से चम्मच चलाए और उसमें या तो गर्म पानी डाला या फिर मैं हड्डियों की यखनी बना के रखती हूँ। तो यखनी को और उसको डब्बे भर के फ्रीज़ कर देती हूँ। हड्डियों की यखनी बनाना मैंने आपको बताया था कि कैसे बनाती हूँ मैं। एक टाइम में तकरीबन 4-5 किलो हड्डियाँ लेके तो उसकी मैं बहुत सारी यखनी बना लेती हूँ। तो वो यखनी डाली, ठीक है, और दाल को पकने के लिए रख दिया। मैं प्रेफर करती हूँ कि प्रेशर कुकर की बजाय मैं दाल को देगचे में पकाऊँ, लेकिन अब हमारे यहाँ जो हमारी हेल्प है वो हर वक्त
پریشر کوکر کو پریفر کرتے ہیں کیونکہ ان کا کام آسان ہو جاتا ہے. اینی ہو، جب دال پکنے کے قریب ہوتی ہے، آدھ گلی ہو جاتی ہے، تو دال کی مقدار کے مطابق میں اس میں 2 ٹوسٹ توڑ کے ڈال دیتی ہوں، سلائسز کچے ٹوسٹ بریڈ کے، وہ توڑ کے ڈال دیتی ہوں، اور پھر دال پکتی رہتی ہے. اور پکنے کے قریب جب ہوتی ہے تو اس میں خوب چمچ چلاتے ہیں، ٹوسٹ گل کے بالکل کریمی ہو جاتے ہیں، اور دال اتنی مزیدار، اتنی کریمی بنتی ہے نا دال، اس کا ٹیکسچر اتنا خوبصورت ہوتا ہے، اور ذائقہ تو بہت ہی اچھا ہوتا ہے. اور اس کے بعد نہ تڑکا لگانے کی ضرورت ہے نہ کسی اور چیز کی. اگر آپ کا دل کرے تو اس میں ہری مرچیں ثابت ڈال دیں سلٹ کر کے، اور پھر ہرا دھنیا اوپر چھڑک دیں. یہ ہمارے ہاں کی، میرے گھر میں جو دال بنتی ہے وہ ایسے بنتی ہے، اور بہت کریمی دال بنتی ہے، بہت مزے کی دال بنتی ہے. تو آپ نے دال کی ترکیب پوچھی ہے، میں نے آپ کو زبانی بتا دی ہے. اتنی آسان ترکیب ہے، اس لیے میں نے سوچا کہ اب دال کو کیا پکا کے میں آپ کو دکھاؤں، تو میں آپ کو زبانی بتا دیتی ہوں. پچھلے دنوں میں پی سی میں ہمارا جو منتھلی لیڈیز کلب ہے، اس میں میک اپ کی میں نے آپ کو ڈیمو دکھائی، جو ایک بیوٹیشین نے، ایک میک اپ ایکسپرٹ نے، ایک خاتون کا. ان خاتون کا میں آپ کو بتاؤں، انہوں نے گرین ٹی وی کے ایک کوئی پاگل ڈرامہ ہے، اس کا نام ہے پاگل، اس میں کام بھی کیا ہوا ہے، جو ماڈل بنی تھی. تو ان کا میک اپ کیا تھا، اللہ اتنا ٹائم لگا تھا میک اپ میں کہ میں تو افورڈ ہی نہیں کر سکتی. میں تو ایون میک اپ جب اسٹوڈیو میں ہوا کرتا تھا میرا، جب میں ٹی وی پہ یا چینل کے لیے کام کرتی تھی، تو میک اپ روم میں جو میک اپ آرٹسٹ آپ کا میک اپ کرتی ہیں، اتنی دیر لگتی ہے کہ میری گردن تھک جاتی ہے ایسے مطلب چہرہ رکھتے ہوئے. میں ان کو کہتی تھی پلیز خدا کے لیے بس کر دیں، مجھے میک اپ نہیں چاہیے، لوگوں نے میرا کام دیکھنا ہے، میری شکل نہیں دیکھنی، میرا کام دیکھنا ہے، تو اس لیے مجھے میک اپ کی ضرورت نہیں ہے. لیکن میں پھر کچھ ٹائم تو جب کراچی جاتی تھی تو ان سے کروا لیا کرتی تھی، اور اس میں کوئی شک نہیں. کراچی میں سیبس کی لڑکی ہے، پارلر ہے وہاں کا کوئی، اس کی جو لڑکیاں آرٹسٹ میرا میک اپ کرتی تھیں، اللہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی، میری شکل ٹرانسفارم ہو جاتی تھی. آنکھیں اتنی حسین وہ بناتی تھی کہ آپ واپس جب میں ہوٹل میں آتی تھی کام کے بعد، جہاں میں اسٹے کیا ہوتا تھا، تو میرا فیس واش کرنے کو دل نہیں کرتا تھا کہ رات کو سونے سے پہلے واش تو ضرور کرنا ہوتا ہے. اتنا حسین میک اپ ہوتا تھا کہ شکل ہی بدل جاتی تھی. ایسا میک اپ ہو تو واقعی مزہ بھی آ جاتا ہے میک اپ کے بعد. لیکن اتنی دیر میک اپ کرانا پھر بھی بڑا صبر آزما کام ہے. میں تو، یہ میرا ڈیلی میک اپ ہے، یہ میرا پارٹی میک اپ ہے. بہت ہوا تو شادی پہ جاتے ہوئے، اگر شادی پہ جانا ہے تو تھوڑا سا زیادہ میں میک اپ کر لیتی ہوں. اس میں کیا ہے، ایک فاؤنڈیشن کا اضافہ ہے کہ رات کے ٹائم پہ ذرا اچھا لگتا ہے. جسٹ باقی سارا یہ میک اپ یہ، اور یہ 5 منٹ سے زیادہ نہیں لگتے مجھے، ٹھیک ہے. تو لیکن میری یہ ایک خواہش ہوتی ہے، میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں کوئی ایسی ڈیفرنٹ چیز دیکھوں تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں، اس کو میں ریکارڈ کروں اور میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. آپ کو اچھا لگتا ہے، مجھے اس سے زیادہ اچھا لگتا ہے کہ آپ نے میرے کام کو پسند کیا. 27 سال ٹی وی پہ جو میں نے کوکنگ کے شوز کیے تھے، اس کی باز گشت مجھے ابھی تک سنائی دیتی ہے. ابھی تک مجھے بے شمار خواتین، لڑکیاں ملتی ہیں جو کہتی ہیں ہم آپ کے ہی پروگرام دیکھ کے ہم نے کوکنگ کو سیکھا. پاکستان سے باہر جہاں جس ملک میں جاتی ہوں، وہاں جو مجھے پاکستانی لڑکیاں، خواتین ملتی ہیں، وہ مجھے یہی کمپلیمنٹ دیتی ہیں کہ ہم یہاں آئے تھے تو ہمیں کچھ نہیں آتا تھا بنانا، آپ کے پروگراموں سے ہم سب سیکھ کے آئے ٹی وی پہ جو آپ کرتی تھی. تو اس طرح کی کمپلیمنٹس، اس طرح کا اعتراف آپ کو جو انر ہیپینس دیتا ہے، اس کا کوئی متبادل نہیں ہے. پیسے، شیسے، دولت، خوبصورت بڑا گھر، یہ سب چیزیں اضافی ہیں. یہ آپ کی زندگی میں سہولیات لاتی ہیں، یہ آپ کی زندگی کو کمفرٹ دیتی ہیں. لیکن جو انر ہیپینس ہے، وہ جو فلفلمنٹ ہے آپ کی شخصیت کے اندر، وہ اس چیز سے آتی ہے کہ آپ کی ذات سے کتنے لوگوں کو فائدہ پہنچا ہے، کتنی دنیا آپ کی ذات سے فائدہ اٹھا چکی ہے. یہ فلفلمنٹ جو ہے نا، وہ جس انسان کو مل جائے اس کے لیے یہ آسائشوں کی چیزیں اتنی بڑی اہمیت نہیں رکھتی.
उम्मीद है आपको मेरी बात की समझ आई होगी। और गज़ल को भी दाल की जो मैंने रेसिपी बताई वो भी समझ आई होगी। ना सिर्फ वो बल्कि उनके पूछने से और बेशुमार जो लोग सुनेंगे उनको भी मेरे यहाँ जो दाल बनती है उसके बारे में पता चला होगा। और इसी तरह हम अपनी हैप्पीनेस, अपनी खुशियाँ, अपनी अचीवमेंट्स अगर शेयर करते रहें तो बहुत से लोगों के दिलों में बहुत से लोग इंस्पायर होंगे कि मैं जब किसी की अचीवमेंट देखती हूँ, कोई अच्छा इंटरव्यू सुनती हूँ, मेरे दिल में आज भी अभी भी मैं इंस्पायर होती हूँ कि मैं भी कुछ अच्छा करूँ। तो अच्छी चीज़ जो है ना उसको ज़्यादा से ज़्यादा फैलाना चाहिए ताकि बहुत से लोग उसको देख के शौक़ पैदा कर सकें कि हम भी कोई अच्छा काम करें। और अगर कोई बुरा देखते हैं, आप कोई नेगेटिव चीज़ देखते हैं तो उसको वहीं पे आप दबा दें। नेगेटिविटी को फैलाइए नहीं, पॉजिटिविटी को फैलाइए। हाँ, एहतियात के लिए अगर किसी को आप बताना चाहते हैं तो वो न्यूट्रल होकर बताएं। मैं आजकल देखती हूँ इस पे व्हाट्सएप पे इतने नेगेटिव वीडियोस, इतने नेगेटिव कमेंट। इस वक्त कौम दो हिस्सों में बंट चुकी है, एक हिस्सा ज़्यादा है, दूसरा हिस्सा ज़रा कम है। तो उससे मुतालिक रिलेटेड जो ये सियासी वीडियोस एक दूसरे को भेजते हैं, मैं तो बिना पढ़े उनको डिलीट कर देती हूँ। वेरी सेल्डम कभी कोई ऐसी फ़नी किस्म की हो जिससे इंसान हंस भी पड़े वो मैं देख लेती हूँ, अदरवाइज़ मैं बिना पढ़े उनको डिलीट कर देती हूँ। क्योंकि नेगेटिविटी को जितना आप काम कर सकते हैं उतना आप काम करें, और पॉजिटिविटी को जितना आप स्प्रेड कर सकते हैं आप उसे स्प्रेड करें। आज की इस वीडियो में मेरा आपके लिए ये पैगाम है। दाल की रेसिपी अपनी जगह हो गई, और आज का जो पैगाम है मुझे यकीन है कि जहाँ तक पहुँचेगा कुछ ना कुछ तो ज़रूर असर दिखाएगा। इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़। और देखती हूँ कि माइक के बगैर मेरी रिकॉर्डिंग कैसी हुई। ठीक है, इस वक्त बाहर इतनी ज़बरदस्त हवा चल रही है, और मैंने आपको दिखाया हुआ है ना मेरे स्टूडियो से कितना खूबसूरत गार्डन नज़र आ रहा है। और मैं अभी आपको दोबारा दिखाती हूँ। ये देखिए मेरे स्टूडियो से बाहर कितना अच्छा व्यू है, ब्यूटीफुल। और जब ये बोगनविला के फूल यहाँ गिरे होंगे तो इतने हसीन लगेंगे ना। और ये बाहर इस वक्त कपड़े धुले हुए पड़े हैं, वो अभी तक उतरे नहीं। अभी आज मेड की भी छुट्टी है। ठीक है, और हवा चल रही है बड़ी ज़बरदस्त किस्म की। ओके, अल्लाह हाफिज़।